अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। तो जो हमारा PYQs का सिलसिला चल रहा है उसकी अगली कड़ी, पिछले लेक्चर में हमने जून 2008 के PYQs के मुतालिक गुफ्तगू की। इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर 2008 के मुतालिक। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरीके से ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सभी लोग मेहनत से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो पहला सवाल है मिन किबार शुआरा इल जाहिलियीन। बस यहाँ पर यही सवाल है कि असर जाहिली में से कौन है। तो असर जाहिली में से कौन है? आशा असकैस। ठीक है, सही जवाब क्या है? आशा कैस। इनका नाम क्या है? मैमून बिन कैस। ठीक है, अबुल अला अल मुअर्री ये असर अब्बासी के हैं। महमूद सामी अल बारूदी ये आपके असर हदीस के हैं। ठीक है, अगला सवाल है लम यकुन मिन खुतबाइल असर जाहिली। ठीक है, खुतबाए असर जाहिली में से कौन नहीं है? खुस बिन साइदा हैं, आमिर बिन कलसूम तगलबी ये खतीब हैं, कैस बिन ज़ुहैर अल अब्सी हैं, दाऊद बिन अली ये खुतबाए असर जाहिली में से नहीं है। ठीक है, अगला सवाल है अल अरब उम्मतुम मिनल उमम। अरब एक कौम है। ठीक है, अरब एक कौम है। उम्मतुम मिनल उमम है अल्लती इस्तलहल मुअर्रिखून अला अन यसम्मूहा। चुनांचे मुअर्रिखून ने इसे क्या इस्तिलाह दी है, इसको क्या नाम दिया है? तो हामिया नहीं, आरिया नहीं, मनगोलिया नहीं, बल्कि इसका क्या नाम है? सामिया, जो कि साम बिन नूह की तरफ निस्बत है। ठीक है, तो सामिया ये एक उसरा है। आप और बताएंगे कि मुझे सामिया के उसरे में कौन कौन आता है अरबी के अलावा, और कौन सामिया के उसरे में आते हैं। ठीक है, अगला सवाल है हिया क़रियतुन बैन नखला व ताइफ। ठीक है, ये गांव है नखला और ताइफ के दरमियान, बैनहा व बैन मक्का, उसके और मक्का के दरमियान 3 मराहिल हैं। ठीक है, मराहिल हैं। इत्तखज़ सूकन जिसको बाजार बना लिया गया, उत्तखज़ सूकन जिसको बाजार बना लिया गया, असबह शहीरन बहुत मशहूर हुई, जिद्दन खिलाल अय्यामिल जाहिलिया। ठीक है, जाहिलियत के दौर में, हत्ता नहबल खवारिज यहाँ तक कि उसको खवारिज ने लूट लिया। तो ये किसके बारे में है? उकास के बारे में। ठीक है, ये किसके बारे में है? उकास के बारे में। सही जवाब इसका क्या है? उकास। अगला सवाल है अलम तअलमा अन्नी बिसमआन मुफरदू। ठीक है, ये मरसिया कहा है किसी ने भी, जिसने भी अपने 2 भाई जो ख़त्म हो गए थे, क्या तुम नहीं पता अन्नी बिसमआन मुफरदू कि मैं समान पे अकेला हूँ, वमा लिया फ़ीहा मिन हबीबिन सुबाकुमा, और वहाँ पर तुम्हारी कब्रों के पास जो मैं खड़ा हूँ तो तुम्हारे अलावा मेरा कोई दोस्त नहीं है। तो किसका है? किसका? ये कुस बिन साइदा का। ठीक है, कुस बिन साइदा का। कुस बिन साइदा वैसे तो खतीब है, लेकिन थोड़ी सी शायरी यही की है, मानी अपने भाई जो ख़त्म हुए या दोस्त होंगे या भाई। ठीक है, दैर समान, समान क्या है? ये कुआं है या कुछ होगा, तो वहाँ पे खड़े होकर उन्होंने ये कहे थे। ठीक है, अगला सवाल है या अय्युहन्नास, ए लोगो इस्माउ सुनो, ए लोगो इस्माउ वअू सुनो और याद रखो, इन्नहु मन आशमात जो जी रहा है वो मरेगा, व मम्मा तफात और जो मरेगा वो चला जाएगा, कुल्लु मा हुआ आतिना जो आ रहा है वो जाएगा, जो जा। ठीक है, तो ये किसने कहा है? ये किसका है? कुस बिन साइदा का। ठीक है, कुस बिन साइदा का। आमिर बिन मादी करीब भी खुतबा में से हैं, साहबान वाली भी, अली बिन अबी तालिब भी। ठीक है, लेकिन ये किसका है? कुस बिन साइदा का। अगला सवाल है या बुनैया कद कबुरत सिन्नी फबलगतु हिरसन मिन दहरी फहकमतनी अत्तजारी वल उमूर तजरिबतुन व इख्तिबारुन फहफदु अन्नी मा अक़ूलु वअू हादा मिन क़ौल। ऐ मेरे बेटो, मैं बूढ़ा हो गया हूँ और बहुत कुछ मैंने सीखा है अपने ज़माना जो जिया हूँ। फ़हकमतनी अत्तजारी वल उमूर तजरिबतुन, और चुनांचे मुझे एक्सपीरियंसेस बहुत हुए हैं जिसकी वजह से मैं बहुत कुछ सीखा हूँ, और जो मामलात होते हैं वो तजुर्बा होते हैं और इम्तिहान होते हैं, चुनांचे मुझसे सीख लो और याद कर लो। ये किसने कहा है? ये एक वसीयत है और ये कही है ज़ुहैर इब्न जनाब अल-कल्बी ने। ठीक है, ज़ुहैर इब्न जनाब अल-कल्बी ने। अगला है मा अराना नक़ूलु इल्ला मआरन। ठीक है, मा अराना नक़ूलु इल्ला मआरन व मआदन मिन क़ौलिना मकरूना। ये सवाल बहुत पूछा गया है, शायद अब ख़त्म हो गया। तो ये किसका है? काब बिन ज़ुहैर का। ठीक है, ये किसने कहा है? काब बिन ज़ुहैर ने ये कहा है। अगला सवाल है अर्रज्ज़ु अव्वलु मा नज़्ज़महु अल अरब लिल हदा वल गालिब फ़ी ज़न। अर्रज सबसे पहले अरब ने ये गाया या ये कहा किसके लिए? यानी किसको चलाने के लिए, किसको गुनगुनाने के लिए? जैसे बच्चों के लिए लोरियां पढ़ी जाती हैं, तो किसको मस्त करने के लिए? वलगालिब फिजन, चुनांचे असल ये है कि माखूद मिन, ये किससे माखूद है? ठीक है, यानी हिदा के लिए। तो ये किससे माखूद है? सैरिल जमाल व हिज्जत, यानी जमाल किसको कहते हैं? ऊँट को। ठीक है, तो ऊँट के चाल से, यानी ऊँट को चलने के लिए रज्ज़ या शारी करते थे, मैंने कुछ कुछ वो अरबी में जुमले कहते थे जो एक रज की टाइप बन जाते थे। ठीक है, रज के टाइप के बन जाते। तो ये ऊँट के चलने से और उसके उससे है, तो घोड़ों से नहीं, और ये तुबूल की आवाज़ और नाई की आवाज़ नहीं। ठीक है, तो सही जवाब क्या है? सैरुल जमाल
وحزتها۔ اگلا سوال ہے حیات الحیوان، اگرچہ ہمارے سلیبس میں نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے، حیات الحیوان یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ کس کی کتاب ہے؟ محمد تیمیری کی۔ پھر کہتے ہیں اس کتاب کے بارے میں اول کتاب من نوعہ، یہ اپنی نوع کی پہلی کتاب ہے، یعنی حیوانات کے تعلق سے، جانوروں کے تعلق سے پہلی کتاب لکھی گئی ہے عربی ادب میں۔ فیہ معلومات عن الطب النسبی والعلم النفس، اس میں طب نسبی اور علم النفس کے متعلق معلومات ہے۔ تو حیات الحیوان محمد بن موسیٰ الدمیری کی ہے، اور جاہز کی جو کتاب کا نام ہے وہ الحیوان ہے۔ کتاب البیان والتبیین ہے، البخلا ہے، یہ اہم کتابیں ہیں، ٹھیک ہے۔ ابن خلدون کی تاریخ ابن خلدون ہے، 7 اجزاء میں ہے تقریباً، 7 اجزاء میں ہے، اور پھر اسی میں سے جو مقدمہ ہے، ان کا مقدمہ ابن خلدون بہت ہی زیادہ مشہور ہے، ٹھیک ہے۔ سوال ہے ان الشعراء المخضرمین، شعراء مخضرمین کون ہیں؟ ہم اولئک الشعراء الذین، انہوں نے جو دیا ہے لبس الملابس الخضراء بعد الاسلام، جنہوں نے ہرے کپڑے پہنے اسلام کے بعد، یا جو خضر علیہ السلام کی طرف منتمن ہیں، یا ہنود ہیں جنہوں نے عربی میں شعر کہے ہیں، ان کو مخضرمین کہا جاتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا الذین رأوا العصرین علی الجاہلی والاسلامی، جنہوں نے جاہلی اور اسلامی زمانہ دیکھا ہے۔ تو یہ غلط تعریف دی ہوئی ہے، بلکہ اصل تعریف یہ ہے کہ جنہوں نے جاہلیت میں بھی شاعری کی ہے اور اسلام میں بھی شاعری کی ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں، کیا لبید بن ربیعہ نے عصر اسلامی نہیں دیکھا ہے نا، لیکن ان کو مخضرمین نہیں کہا جاتا، کیونکہ انہوں نے شاعری نہیں کی عصر اسلام میں، صرف 1-2 شعر کہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو شعراء مخضرمین، صحابہ مخضرمین وہ الگ چیز ہے، ٹھیک ہے، صحابہ کی جو اصطلاح ہوتی ہے مخضرمین کی، لیکن شعراء مخضرمین کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے دونوں ہی دور میں شاعری کی ہو، ٹھیک ہے، دونوں ہی دور میں شاعری کی ہو۔ واللہ لئن اتی محمد واتبعہ لیضرمن علیکم نار العرب شعری، اللہ کی قسم اگر یہ محمد کے پاس آ گیا، یہ اس طرح کے سوال اب بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان میں کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ تو پرانی بات ہے، یہی سوال پوچھے جائیں گے اور کیا پوچھا جائے گا۔ وَإِلَّهِ لَئِنْ أَتَى مُحَمَّدًا، اگر یہ محمد کے پاس پہنچ گیا، وَاتَّبَعَهُ اور اس کی اتباع کر لی، لَيَضْرِبَنَّ عَلَيْكُمْ نِيرَانَ الْعَرَبِ تو تم میں آگ بھڑکا دے گا اپنے شعر کے ذریعہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ یہ آپ کا ہے عاشا قیس کے بارے میں، ٹھیک ہے، عاشا قیس کے بارے میں۔ یہ اسلام قبول کرنے چلے تھے، لیکن سفیان یا جو قریش کے لوگ تھے انہوں نے ان کو روک دیا تھا، ٹھیک ہے، انہوں نے ان کو روک دیا تھا۔ یہ عاشا قیس کے بارے میں ہے۔ اگلا سوال ہے الحمدللہ اذ لم یأتنی اجلی، اللہ کی قسم میری موت اس وقت تک نہیں آئی جب تک کہ میں نے اسلام کو قبول کر لیا۔ تو یہ کس نے کہا؟ لبید بن ربیعہ نے، جو مسلمان ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، مسلمان ہو گئے اور اس کے بعد اسلام کے بعد انہوں نے شاعری بھی ختم کر دی، ٹھیک ہے۔ حضرت عمر بن خطاب پوچھ رہے ہیں کچھ شاعری سناؤ، ٹھیک ہے، کچھ شاعری سناؤ، تو کہا کہ اب جب میرے سینے میں سورہ بقرہ ہے، سورہ آل عمران ہے، تو اب اس سے شاعری نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے امر الناس ان یکتبوا مصاحف من هذا المصحف الامام وبعث في كل افق واحدا منها، ٹھیک ہے، لوگوں کو حکم دیا کہ جو مصحف امام یعنی یہ قرآن جو اصل قرآن تھا مصحف، ٹھیک ہے، اس سے تمام مصاحف کو لکھوایا، نقل کروایا، کاپی کرایا اور سب جگہ بھیج دیا۔ وہ 6-7 جگہ بھیجا تھا، وہ ضرور آپ کوئی، کیونکہ علماء سبھی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب اکثر لوگ مدرسے سے پڑھے ہوئے ہیں، تو آپ ڈھونڈ کے یہ سرچ کے بتائیے گا کہ اس طرح کے سوال بھی آ سکتے ہیں۔ تو جو مصحف امام جو اصل مصحف تھا اس سے کاپی کرا کے سب جگہ بھیجے تھے، تو آپ لکھ سکتے ہیں وہ کس نے کیا تھا؟ عثمان بن عفان نے۔ اور جو اصل مصحف تھا وہ کس کے پاس رہا تھا؟ وہ بھی، کیونکہ ہمارے اس میں حدیث اور اسی طریقے سے قرآن ایک ٹاپک ہے، وہ انشاءاللہ یوٹیوب پہ میں کراؤں گا آپ کا، ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے شاعر من شعراء الامویین، اموی شعراء میں سے ہیں، اشتہر بمدحہم، چنانچہ یہ امویوں کی مدح کے حساب سے مشہور ہوئے اور ان کے دشمنوں کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ اختل کے بارے میں، ٹھیک ہے، کس کے بارے میں ہے؟ اختل کے بارے میں۔ اختل جو ہے شاعر الامویین کہا جاتے ہیں، شاعر البلاد، خلیفہ، اس طرح کے ان کا کوئی نام ہے، ٹھیک ہے، لقب ہے اختل کا وہ۔ تو صحیح جواب کیا ہے؟ یہ اختل کا، امویوں کی مدح کی ہے اور ان کے دشمنوں کی انہوں نے برائی کی ہے، ٹھیک ہے، کس نے؟ اختل نے۔ اگلا سوال ہے وہ شاعر کبیر، بہت بڑے شاعر ہیں، ابن شاعر کبیر، بڑے شاعر کے بیٹے ہیں، تو کون ہے وہ؟ کعب بن زہیر، ٹھیک ہے، وہ کون ہے؟ کعب بن زہیر۔ اگلا تو پھر یہ سوال مطلب اب بھی انٹرنسز میں اور اسی طریقے سے ہمارے UGC نیٹ میں بھی آ سکتے ہیں۔ رفیع العماد طویل النجاد، ٹھیک ہے، طویل النجاد ساد عشیرتہ امردا، تو یہ کس نے کس کے بارے میں کہا؟ یہ خنسا نے بارے میں کہا۔ تو خنسا کی جو رسا کی ہے، ٹھیک ہے، وہ رسا پوری پڑھ لینا، 5-6-10 لائن ہے جتنی بھی ہیں، کہ اب تک وہ کہاں سے کون سا اٹھا کے پوچھ سکتے ہیں آپ سے، ٹھیک۔ اگلا سوال ہے اول من لقب بامیر المومنین، سب سے پہلے کس کو امیر المومنین کا لقب دیا گیا؟ تو صحیح جواب ہے عمر کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفۃ المسلمین کا لقب ملا تھا، ٹھیک ہے، کس کا؟ خلیفۃ المسلمین کا لقب ملا تھا۔ اگلا سوال ہے من کبار الشعراء العباسیین، عباسی میں شعراء میں سے بڑے ہیں، لقب بشاعر الخمرہ، ان کو شاعر خمرہ کہا گیا۔ تو کس کے بارے میں؟ ابو نواس کے بارے میں۔ بشار ابن برد کو شاعر الغزل، ابو العتاہیہ کو شاعر الزہد، ٹھیک ہے۔ باقی ابن الروقمی کے بارے میں یہ بدشگونی والے تھے، ٹھیک ہے،
बदशगुनी वाले थे। क्या थे? बदशगुनी वाले थे। अगला सवाल है हुआ किताब मिन उम्महातिल कुतुब, ये बड़ी किताबों में से है। क़द इस्तौइब मा दुविना मिन कुतुब अस्माई व अबू उबैदा वल जाहिज़, चुनांचे इनकी किताब में जाहिज़, अबू उबैदा, इस्माई की किताबें मौजूद हैं। तो ये किसके बारे में है? बताएं किसके बारे में है? ये आपकी अल-इक़्दुल फ़रीद के बारे में। ठीक है, किसके बारे में है? अल-इक़्दुल फ़रीद के बारे में है। अल-किताब सेववी की है, अल-अग़ानी ये अबुल फ़र्ज अल-उस्मानी की है। बाकी अब जवाहरुल अशरफ किसकी, अशआर अल-अरब किसकी है, ये आप कमेंट में लिखिएगा। ठीक है, तो सही जवाब इसका क्या है? अल-इक़्दुल फ़रीद, अल-इक़्दुल फ़रीद जो कि इब्न अब्द रब्बी की है। वज़ीरुन व शाइरुन, वज़ीर हैं, शायर हैं। वलिदा फ़ी क़ुर्तुबा, क़ुर्तुबा में पैदा हुए। यहाँ से कुछ समझ में आ रहा है? अशहरु शायरिही फ़ी वल्लादा बिन मुस्तफ़ी, उनके जो मशहूर शेर हैं वो वल्लादा बिन्तिल मुस्तफ़ी के मुतालिक है। यहाँ से तो पक्का हो गया इब्न ज़ैदून के बारे में। उनका दीवान भी है और वो इब्न ज़ैदून है। हुआ असलन शायरन, वो असल में कौन है? शायरुन अंदलुसी है। ठीक है, कौन है वो? शायरुन अंदलुसी है। ना रूमी है, ना शामी है, ना इराकी है, बल्कि शायरुन अंदलुसी है। ठीक है, क्योंकि कुर्तुबा अंदलुस में है। अगला सवाल है शायरुन व नाक़िदुन, वो शायर भी हैं, नाक़िद भी हैं। उनके आसार में से अल-उम्दा फ़ी सनाअत शेर व नक़दी, इस किताब के बारे में सवाल आता है। इस बात तो थोड़ा डिटेल में पूछ लिया कि इसकी दो अज्जा हैं, तो पहला जुज़ या दूसरा जुज़ कौन से पर मुश्तमिल है? तो यहाँ पर सही जवाब क्या है? अबू अली अल हसन इब्न रशीक अल कैरवानी। सिर्फ इब्न रशीक अल कैरवानी याद रखेंगे तो ये सवाल हल नहीं होगा, क्योंकि ऊपर अब्बास अहमद बिन रशीक भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो नाम जो किसी का याद करना है पूरा पक्का याद करना है। ठीक है, तो किसके बारे में है? अबू अली अल हसन इब्न रशीक अल कैरवानी। शेरुन हज्जाउन, ठीक है, शायरुन हज्जाउन है, ये शायर हज्जा है, फारसी असल है। असल इनकी क्या है? फारसी। आशा बिल बसरा, बसरा में रहे, वहाजल मेहदी, और मेहदी की बुराई की। तो किसके बारे में? ये बशार इब्ने बुर्द के बारे में। गर्चे बशार इब्ने बुर्द शायरुल गज़ल है असल, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा? शायरुन हज्जा, यानी इन्होंने हजू भी की है। ठीक है, हजू भी की है। फिर फारसी असल बता रहे हैं, फिर क्या बता रहे हैं? फारसी असल बता रहे हैं, बसरा में रहे हैं, फिर मेहदी की बुराई भी की है। तो कितने हिंट मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये किसके बारे में है आपका? बशार इब्ने बुर्द के बारे में। ठीक है, ये बशार इब्ने बुर्द के बारे में है। अगला सवाल है लईसा मिन मुअल्लफ़ात खलील जिब्रान। देखें यही सवाल कितनी बार आ चुका है, पीछे भी, इस बार भी आया था और ये आते भी रहेंगे। खलील जिब्रान की मुअल्लफ़ात में से नहीं है। ठीक है, अल अरवाह अल मुतमर्रिदा है, अल अजनिया मुतकस्सिरा है, नबी भी है, लेकिन अल अरवाह अल हायरा नहीं है। ये किसकी है? नसीब अरीज़ा की है। और इन्होंने नसीब अरीज़ा ने ये कब छपी? नसीब अरीज़ा की है, ये छपी कब है? दीवान क्या है? ये दीवान है। ठीक है, अदीबुन व नाक़िदुन, अदीब हैं, नाक़िद हैं। लुक़्ब बिअमीदुल अदबिल अरबी, इनको अमीदुल अदबिल अरबी कहा जाता है। ठीक है, अदीबुल अदबिल अरबी कहा जाता है। अस्ससा जामिअतुल इस्कंदरिया, इन्होंने जामिया इस्कंदरिया की बुनियाद डाली। ठीक है, यानी उसके मुअस्सिस हैं। वो कौन है? ताहा हुसैन है। यहाँ से हमें दो तीन चीज़ें मिल गई कि ताहा हुसैन को अमीदुल अदबिल अरबी कहा जाता है और जामिया इस्कंदरिया की तासीस की है। तो इनकी मुअल्लफ़ात में से कौन सी किताब है? शजरतुल बुऊस। कौन सी किताब है? शजरतुल बुऊस। ठीक है, तारीख़ मिस्र अल कदीमा, नजीब महफूज ने उसका तर्जुमा किया है। ठीक है, बाकी तारीख़ उलमा मिस्र शायद ये रफ़ाअत तहतावी की है। बाकी जवाहिरुल उलूम किसकी है, ये आप मुझे देखकर बताना कमेंट में। ठीक है, तो ताहा हुसैन की कौन सी किताब है? शजरतुल बुऊस। ठीक है, इसी तरीके से तौफीक अल हकीम कोई शजरतुल हकम या इस तरह से कोई है। बाकी उनकी है नाज़िकुल मलाइका की ऐन शीन काफ शीन शजरतुल कमर है। ठीक है, तो सिमिलरिटी मिला रहा हूँ मैं आपके लिए। ठीक है, नाज़िकुल मलाइका की शजरतुल कमर। मिन अइम्मतुल कुत्ताब, अइम्मे कुत्ताब में से हैं, शायर हैं, अदीब हैं। वली अल वज़ारा लिकुनुद्दौला अल बुयही, चुनांचे वो मिनिस्टर थे रुकनुद्दौला अल बुयही के। तो किसके बारे में है? इब्नुल हमीद अबुल फ़ज़ल मोहम्मद, अबिन अबीन यानी इब्नुल हमीद के बारे में। बाकी आगे नाम लिखा हुआ अबुल फ़ज़ल मोहम्मद, इब्नुल हमीद अल मकीन नहीं। ठीक है, ना तो अब्दुल हमीद। ठीक है, तो सही जवाब क्या है? इब्नुल हमीद अबुल फ़ज़ल अल मोहम्मद। ठीक, इब्नुल हमीद की पैदाइश और वफ़ात क्या है वो ज़रूर मेरे कमेंट में लिखिएगा। अगला सवाल है शायरुन मुजद्दिदुन नाक़िदुन, शायर हैं, मुजद्दिद हैं, नाक़िद हैं, सहाफ़ी मिस्री हैं। वो अब्बास महमूद अल अक्कार, वो अब्बास अल महमूद अल अक्कार हैं। ठीक है, तो ये किसकी, इनकी कौन सी किताब है? तो इनकी किताब है वाहियुल अरबईन। इनकी कौन सी किताब है? वाहियुल अरबईन। हदीसुल अरबआ किसकी है? ये कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। ठीक है, हदीसुल अरबआ किसकी है? ये कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। वाहियुल अरबईन है अब्बास महमूद अल अक्काद की। ठीक है, अगला सवाल है मिन मशाहिर वज़राए सलाहुद्दीन अल अय्यूबी। ये सवाल भी कितने तरीके से पूछा जा चुका है। सलाहुद्दीन अल अय्यूबी के मशहूर मिनिस्टर में से कौन है? काजी फाजिल। काजी फाजिल का पूरा नाम क्या? अबू अली अब्दुर्रहमान अल बैसानी। ठीक है, ये सवाल कई बार मतलब। अगला सवाल है बोर सईद मदीना। मैं देखें जब पढ़ाता हूँ लोगों की जिंदगियां तो आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि आप देख लें ये वहाँ के हैं तो उनमें किन किन मदीनों का जिक्र आ रहा है। लास्किया कहाँ पर है? जैसे लास्किया यहाँ नहीं पूछा है तो आप बताना लास्किया है कहाँ पर। तो बोर सईद मदीना, मदीनतुन उमीनाउन। ठीक है,
یہ مدینہ ہے بورسعید ایک شہر بھی ہے اور یہ ایک سٹی بھی ہے اور اسی طریقے سے پور بندر بھی ہے. تو یہ کہاں پر واقع ہے؟ یہ کہاں پر واقع ہے؟ مصر میں. ٹھیک ہے تو آپ نے دیکھا کہ یونٹ 10 کے حساب سے میں نے سارے جو مشہور ملک ہیں ان کے سٹیز کے بھی نام آپ کے ساتھ دیے ہوئے ہیں تو ان کو یاد کر لیں. شاعر بھی ہیں ادیب بھی ہیں. لہو محاضرات فی الادب العربی ان کے لیے محاضرات ہیں ادب عربی میں. عاملہ فی التدریس جنہوں نے ٹیچنگ کا کام کیا ہے. چنانچہ جب ان کی زندگی ہم نے کریش کورس میں پڑھی تو آپ نے دیکھا کہ کہاں کہاں ٹیچنگ کری انہوں نے. ٹھیک ہے یہاں تک کہ باہر بھی گئے اپنے ملک میں پڑھایا. وہ معروف الرسابی وہ معروف الرسابی ہیں. کہاں سے ہیں؟ یہ عراق سے ہیں. ٹھیک ہے تو یہ کلیئر کر لیں. یہ تو کلیئر ہو چکا ہوگا انشاءاللہ. معشہ ضرب من الشعر اس پہ ایک ویڈیو آئے گی. ابھی تک ویڈیو نہیں آئی ہے اس پہ. معشہ جو شعر کی ایک قسم ہے. ٹھیک ہے اعلیٰ تقاتی و قاف معلومہ. تو یہاں پر ناظم کیا کرتا ہے؟ لا یتقید فیہ الناظم بقافیۃ واحدہ. اس میں ناظم جو ہے ایک قافیے کی اکتفا نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے مختلف قافی یوز کرتا ہے. تو یہ صحیح جواب ہوا. اگلا سوال ہے مجموعۃ ادبیہ من الخطب والشعر واقوال الحکماء والعلماء. مجموعۃ ادبیہ ہے من الخطب خطبے ہیں شعر ہے اقوال الحکماء ہیں علماء فی قواعد جو کہ عمران اور اجتماع. ٹھیک ہے یعنی کیسے آبادیوں کو بسایا جاتا ہے سوسولوجی سے ریلیٹڈ ہے. تو یہ کس کتاب کے بارے میں ہے؟ تو یہ کتاب کے بارے میں مقدمہ ابن خلدون کے بارے میں. ٹھیک ہے مقدمہ ابن خلدون کے بارے میں. اکثر سب میں ہر چیزیں سیم ہیں لیکن ایک ایسا کوئی ہنٹ ہوتا ہے جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کس کے بارے میں. جیسے یہاں پر کیا ہنٹ ہے؟ قواعد العمران والاجتماع. یہ ہنٹ ہے کہ مقدمہ ابن خلدون کے بارے میں ہے. اگر اغانی ہوتی تو اغانی میں ایک ہنٹ کیا ہوتی ہے؟ موسیقی وغیرہ. ٹھیک ہے موسیقی وغیرہ. باقی بیان و تبیین کی تو کوئی بات بھی ذکر نہیں کی انہوں نے. ٹھیک ہے تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ مقدمہ ابن خلدون کے بارے میں. اس طرح کے یاد رکھنا کیونکہ کوئی بھی کتابیں ہیں جیسے جو ہمارے مراجع و مصادر ہیں وہ کتابیں ہیں ان کا مین سینٹر پوائنٹ کیا ہے؟ کیونکہ وہیں سے ہمیں کتاب پکڑ میں آئے گی. ٹھیک ہے وہیں سے ہمیں کتاب سمجھ میں آئے گی کیونکہ آپ کو مین آئیڈیا اس کا پتہ ہونا چاہیے. سیاسی کبیر بڑے سیاسی ہیں. رئیس مجلس قیادت ثورہ اور یہ رئیس ہیں مجلس قیادت ثورہ کے. من ضباط الجیش آرمی آفیسر ہیں. ٹھیک ہے قام بانقلاب ادى الى خلع ادریس السنوسی و اعلان الجمہوریہ. اگلا سوال ہے کاتب من البلغاء والفصحاء من اہل بغداد من مؤلفاتہ الخراج. کاتب ہیں. ٹھیک ہے رائٹر ہیں اور بغداد کے بڑے بلغاء اور فصحاء میں سے ہیں. ان کی کتاب خراج. تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ قدامہ ابن جعفر کے بارے میں. تو قدامہ ابن جعفر کی زیادہ کتابیں نہیں ہیں 10 سے ہی کم ہیں. الخراج ہے السیاسہ ہے اور بھی جو بہت ساری کتابیں ہیں تو ان کو یاد کریں اور اچھے سے آپ حل کر سکتے ہیں. اگلا سوال ہے ادیب و صحافی. ادیب ہیں صحافی ہیں ناقد ہیں ادبی ہیں لغوی بھی ہیں. مارس صحابہ و تدریس الجامعی انہوں نے یونیورسٹی میں پڑھایا بھی اور جرنلزم بھی کیا ہے. ان کی کتابوں میں سے ہے نقد المنہجی عند العرب. ان کی کتاب کیا ہے؟ نقد المنہجی عند العرب. تو کس کے بارے میں ہے یہ نقد المنہجی عند العرب؟ کس کی ہے؟ محمد مندور کی. ٹھیک ہے محمد مندور کی ہے. محمد مندور کی پیدائش کیا ہے وفات کیا ہے یہ آپ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا. ٹھیک ہے محمد مندور. اگلا سوال ہے عاصمۃ المملکت العربیہ سعودیہ. تو کیا راجدھانی ہے؟ جدہ مکہ مدینہ نہیں ریاض اس کی راجدھانی. ٹھیک ہے سعودی عربیہ کی ریاض راجدھانی ہے. اگلا سوال ہے عاصمۃ البحرین. بحرین کی راجدھانی کیا ہے؟ منامہ. ٹھیک ہے منامہ. محرک کسی مشہور جگہ کا نام ہے اور یہ کہاں پر ہے یہ ضرور بتائیے گا. ہو سکتا ہے یہ ساری یہیں کی ہوں. ٹھیک ہے یعنی بحرین کی ساری سٹیز ہوں. آپ کو چیک کر لیجئے گا آپ کے علم میں اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے تو یہ بحرین کی راجدھانی کیا ہے؟ منامہ. ٹھیک اور اردن کی راجدھانی ہے عمان. عمان اور بحرین میں جیسے مجھے مطلب بحرین اور اردن میں تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوتا ہے یکساں لگتی ہیں. تو اردن کی ہے عمان اور بحرین کی ہے منامہ. ادیب مؤرخ لبنانی. ادیب ہیں لبنانی مؤرخ ہیں. ولد و تعلم فی بیروت. تعلیم پیدائش بیروت میں ہوئی تعلیم بھی وہیں ہوئی. وتوفی فی القاہرہ قاہرہ میں ان کی وفات ہوئی ہے. ٹھیک ہے تو ابھی اگر اتنا ہی پڑھیں تو حالانکہ خلیل مطران یہیں سے نہیں آ سکتے کیونکہ خلیل مطران جو ہیں وہ شاعر ہیں اور اسی طریقے سے مؤرخ بھی نہیں ہے. تو خلیل مطران تو یہیں نہیں آ سکتے. تو وہ کون ہے؟ جرجی زیدان. ٹھیک ہے کس کے بارے میں ہے؟ جرجی زیدان کے بارے میں ہے. ٹھیک جرجی زیدان کے بارے میں. یعتبر من رجال النہضہ. رجال نہضہ میں سمجھے جاتے ہیں. ان کی مشہور کتاب ہے تاریخ و آداب اللغہ العربیہ. کتنے جلدوں پر مشتمل ہے کمنٹ میں لکھ دیجیے گا. اگلا سوال ہے مفکر و شاعر. مفکر ہیں شاعر ہیں ناقد ہیں من ابرز رواد النہضہ العربیہ الحدیثہ. ٹھیک ہے تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ یہ آپ کے میخائیل نعیمہ کے بارے میں. ٹھیک ہے کس کے بارے میں؟ میخائیل نعیمہ کے بارے میں. مفکر بھی ہیں شاعر بھی ہیں ناقد بھی ہیں. تو یہ میخائیل نعیمہ ہیں. ٹھیک اگلا سوال ہے. یہ سوال ختم ہوئے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ میں لکھیے گا. ٹھیک ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. شکراً جزاکم اللہ خیر.